दुकान साहब आज कंडक्ट फरमाए थे। बहुत शुक्रिया आपके आने का और इसके साथ हमारे दरमियान हमारी खुशहाली भी है कि उस्ताद जी हमारे में मौजूद हैं। और आपको बता इंट्रोडक्शन नहीं हुआ कि मुफ्ती फरकान साहब जो है ये भी अल्हम्दुलिल्लाह आवाज आपका हिंदुस्तान वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरी खुश नसीबी है कि दो असातिज़ा किराम यहाँ जमा है और दोनों असातिज़ा किराम बहुत मोहब्बत देते हैं, शफ़क़त फरमाते हैं, बुलाते हैं, तशरीफ़ लाते हैं, इदारे में उनकी मशवरे होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान। तो आपके आने का बहुत शुक्रिया उस्ताद जी। और मेरे चाचा भी यहाँ मौजूद हैं। आधे से ज्यादा लोग तो वाकिफ हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और जो वाकिफ नहीं है मेरे चाचा मौजूद हैं और मुफ्ती आमिर डब्बा शहीद साहब के वालिदैन हैं। और इंशाल्लाह जल्दी आप लोगों को मालूम हो जाएगा कि वो कौन है। इंशाल्लाह नाम आपने सुन लिया, बाकी आप मालूम कर दीजिएगा। तो और बाकी सब साथी तशरीफ लाए, आप सबके बहुत शुक्रिया, आप सब तशरीफ लाए यहाँ पे। और जो सवालात थे हमारे वो अभी बाकी हैं मुझे मालूम है। तो इंशाल्लाह आपको आगे भी वक्त मिलेगा और साथ बैठेंगे कुछ खाने वगैरह में, तो वो सवाल और सॉल्व हो जाएंगे। बहुत सारे सवाल प्रश्न से सॉल्व हो गए और सारे सवाल ऐसे हैं जो फिर भी बाकी रह जाए। तो यकीनन आपके असातिज़ा किराम भी यहाँ मौजूद हैं और हमारे अहबाब भी यहाँ मौजूद हैं। इंशाल्लाह किसी न किसी फॉर्म में आपसे रास्ते में रहेंगे। और फिर भी अगर कोई सवाल हो तो दावत से मौजूद आप वहाँ पे भी पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह हम सारे सवाल के जवाब मिल जाएंगे। अब हम मैनुअल रिजल्ट अनाउंसमेंट की तरफ बढ़ते हैं। 10 मिनट सब आप लेंगे, उसके बाद हमारे निसार साहब से मैं कहूँगा कि वो कुछ करवा दें, उसके बाद हम खाने की तरफ जाएंगे। तो जो हमारे पिछला साल गुजरा है हसन इस्लामिक सेंटर में सब मौजूद है। ये इदारा हसन इस्लामिक सेंटर के नाम से है और अल्हम्दुलिल्लाह दरस निज़ाम की मुख्तसर वक्त में तरतीब होती है उन लोगों के लिए जो दुनियावी एतबार से मसरूफ होते हैं और वो ख्वाहिश रखते हैं कि हम भी कुरान को समझने वाले बन जाएं, हदीस को समझने वाले बन जाएं और जिस तरह उलमाए किराम पढ़ते हैं उसी निसाब के मुताबिक पढ़ने वाले बन जाएं और कुरान को उसके तमाम फ़ुनून के साथ पढ़ने वाले बन जाएं। तो उसके लिए ये इदारा आपका बेहतरीन इंतखाब है। आप यहाँ जुड़ सकते हैं। 200 इदारे हो चुके हैं। पिछले साल जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनमें 5 स्टूडेंट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस की बुनियाद को इनामात से नवाजा जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑनलाइन हैं और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो किसी इमरजेंसी की वजह से नहीं आए और ऐसी इमरजेंसी थी कि वो वाकई नहीं आ सकते, तो उनको रुख्सत दी गई है। उनके भी इनामात यहाँ मौजूद हैं। जब वो इनाम बताएंगे तो किसी और साथी को बुला लिया जाएगा। इब्तिदा के लिए सबसे पहले मैं दावत दूंगा हमारे जो बैठने से इदारे के 4 जिम्मेदार अल्हम्दुलिल्लाह का। जिस वक्त इस इदारे की कोई बुनियाद नहीं, सिर्फ एक नाम था, उस वक्त से 4 साथी इस इदारे के साथ हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उस्ताद मोहतरम भी शामिल है, नुमान भी शामिल है, उजैर भी शामिल है और ये आजिज खुद भी शामिल है। जिस वक्त कुछ भी नहीं था और कुछ पता नहीं था कि क्या करना है कैसे करना है, वो ये साथी साथ है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उनके एजाज में भी शील्ड्स हैं। उस्ताद जी अगर आप दें तो नुमान मंसूर साहब आप तशरीफ लाए, उजैर भाई आप तशरीफ लाए। अच्छा, और खुशी की बात ये कि दोनों साथी अल्हम्दुलिल्लाह इदारे के तालिब इल्म हैं। उजैर भाई ने सानिया के पेपर दिए, नुमान भाई ने राबिया के पेपर दिए हैं और इंशाल्लाह क्लियर कर लेंगे। नुमान भाई को थोड़ी सी वो जाना था काम से, तो इसकी वजह से चीज की तरतीब चेंज हुई है। इदारे के मुतालिक तमाम मशवरों में शामिल रहते हैं और हर एतबार से नजर रखते हैं इदारे के ऊपर। इदारे की कुछ नसीबी है कि इस तरह के साथ इदारे का ध्यान और इस साल अल्हम्दुलिल्लाह एक असली स्टार्ट किया, हालांकि इदारे के 2 साल हो सकते हैं कि दूसरा भी स्टार्ट नहीं हो सकती, बातें नहीं पहुंच सकती, लेकिन जो है दरमियानी साल में नौमान भाई और मजीद कुछ साथी उन्होंने हिम्मत की। उनको दरअसल कहीं और पढ़ रहे थे लेकिन वहाँ टाइमिंग का इशू हो रहा था, पढ़ नहीं पा रहे थे, थोड़े से डिमोटिवेटेड समझ लें और थोड़ा सा जो है लाइफ में टाइमिंग्स की वजह से कुछ इश्यूज आ रहे थे। तो इन्होंने इरादा किया और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सुबह की पढ़ाई होती है। मैंने बताया नहीं, मैं बता देता हूँ कि यहाँ जो पढ़ाई होती है सुबह के टाइम में होती है, यानी फजर की नमाज आप पढ़ें और उसके बाद यहाँ के लिए निकल जाएं तो आप क्लास में इंशाल्लाह टाइम पे पहुंच जाएंगे।
تو सुबह का वक्त वैसे ही बरकत का होता है, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह सब साथी आके हिम्मत करते हैं, कुर्बानी देते हैं, लेकिन उससे बाकी पूरा दिन अच्छा गुजरता है। शाम के टाइम में आप ऑफिस से फ्री हो जाएंगे तो आप आराम करेंगे, ये बहुत फायदा होता है अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह के टाइम की बरकत मिल जाता है, बात पढ़ते हैं, वो जहन में रहते हैं। तो इस वजह से भी ये साथी हमारे साथ जुड़े थे। दर्जा राबिया में अल्हम्दुलिल्लाह 5 साथी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, और आगे उनके नाम भी आएंगे, और वाकई बहुत मेहनती तालिब इल्म थे। अल्लाह पाक उन सबकी मेहनतों को कबूल फरमाए। स्टूडेंट्स अटेंडेंस जिन्होंने इस साल 100% हाजिरी की, 100% नहीं हो तो 99% की, तो वीकडेज के अंदर 4 छुट्टियों की रियायत की गई थी, वीकेंड के अंदर 2 छुट्टियों की, लेकिन कुछ साथियों की वापस 100% भी है। सबसे पहले मैं दावत दूंगा दर्जा उला के सैयद तैयब शाह, बहुत ही प्यारे साथी हैं। वक्त से पहले पहुंचते थे, क्लास को सेट करते थे, टीचर से पहले पहुंचते थे, ऐसे साथी हैं। मुफ्ती फरकान साहब, साद राशिद जुबैरी साहब मसरूफियात के बावजूद आ जाते थे। बैंक में मैनेजर हैं, इस्लामिक बैंक में, इस्लामिक विंडो में। मुफ्ती फरकान साहब सर तशरीफ। तीसरे साथी जो है वो तिमरगढ़ से ऑनलाइन पढ़ते थे, ये भी उला के हैं, तिमरगढ़ से ऑनलाइन पढ़ते थे। उनकी शील्ड जो है उसके लिए मैं आपको दावत दूंगा, आप तशरीफ लाएं, आप रिसीव कर लीजिए उनकी तरफ से, आप भी दर्जा उला के साथी, ये भी प्यारे साथी हैं हमारे। चौथे साथी हैं सुहेब हमीद जुबैरी, जो मलेशिया से पढ़ते थे, उनकी भी 100% हाजिरी, आप उनकी शील्ड रिसीव कर लीजिए। एक और साथी हैं शाहिद अनीस साहब, जो ऑनलाइन के साथी हैं, उनकी भी 100% हाजिरी है। प्रकाश ये सानिया के तालिब इल्म। और जो अगले साथी हैं वो माशाल्लाह से, उसके लिए मैं शील्ड के लिए दावत दूंगा मौलाना निसार साहब को, तो साजी के रिलेटिव रिसीव करने के लिए भाई है मेरा, आप रिसीव करेंगे उस्ताद जी। प्याज अहमद अवान साहब की मेरे अपने हाथों से, प्याज भाई आप देख रहे हैं अगर तो मेरे हाथों से, इनकी भी उस्ताद जी 100% हाजिरी गई है अल्हम्दुलिल्लाह। हमेशा वक्त से पहले पहुंचते थे, क्लास में इंतजार भी करना पड़े तो इंतजार भी करते थे। अगले साथी हैं जो अब्दुल रऊफ मिर्जा, तुर्की से ऑनलाइन पढ़ते थे, और वो विभाग का इम्तिहान देने यहाँ मौजूद है हमारे साथ। अब्दुल रऊफ भाई, अच्छा, इनसे मैंने पूछा कि भाई आपकी हाजिरी कैसी रही, उन्होंने कहा कि यार देखो, क्लास तो सारी लिए, लेकिन है ना, तुर्की में जिस वक्त आपकी क्लास स्टार्ट होती थी हमारी फजर होती थी, तो मैंने उस वक्त इनसे नहीं कहा, लेकिन अभी कह रहा हूँ कि भाई आपने बहुत अच्छा किया, जमात की नमाज तकबीरा उला के साथ मस्जिद में जाके पढ़ ली, आपने बहुत अच्छा किया, उसके लिए क्लास छोड़नी पड़ेगी, कोई मसला नहीं है। ये रोल मॉडल है इस मामले में हमारे लिए, कि जमात की नमाज तकबीरा उला से मस्जिद में पढ़ने जाते थे। 100% हाजिरी भी है इनकी। अगली जो अटेंडेंस अवार्ड है वो, उसके लिए मैं आपको दावत दूंगा सुहेल भाई, जाहिद का है, आप उनको दे दिएगा हमारी तरफ से। जाहिद भाई भी मजबूरी की वजह से नहीं आ सके, और उन्हें इतला दी। अगली शील्ड फरीद भाई की है, जो जा चुके हैं, आप आ जाएं। जी आपसे कह रहा हूँ शफी भाई, ये भी किसी मजबूरी की वजह से नहीं आ सके, और ये हमारे इदारे की सबसे बड़ी उम्र के तालिब इल्म की उम्र 80 साल। 80 साल में आलिम दीन बन रहे हैं, कुरान हदीस को समझ के पढ़ने वाले बन रहे हैं, उसके बाद तो हमारे पास कोई उम्र नहीं बचता अगर इस उम्र में लोग आलिम दीन बनना चाहते हैं। 80 साल की उम्र में माशाल्लाह फुल एक्टिव, सिर्फ बैठने का जमीन में मसला है, वरना फुल एक्टिव है माशाल्लाह, खुद ही आते हैं और पढ़ते हैं, वापस जाते हैं, जबरदस्त। कौन है हमजा? शफी भाई नहीं है, शफी नहीं नहीं, देखा मैं। अच्छा, इसके बाद हम रिजल्ट की तरफ बढ़ते हैं। इदारे में सालाना इम्तिहानात होते हैं, और साल में 3 इम्तिहानात होते हैं। फाइनल एग्जाम जो है ना वो बेसिकली विफाक की प्रिपरेशन के लिए होते हैं, तो बाज़ दफा ऐसा होता है कि तलबा उसको अहमियत इतनी नहीं देते, लेकिन मैं जिस सिस्टम से गुजर के आया हूँ, अपने एस्ट्रोलॉजर के ज़ेरे निगरानी पढ़ा है, वहां मैंने देखा है कि इस सिस्टम को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, और वहां पे जो मेहनत करता है उसके विभाग के नतीजे भी अच्छे आते हैं। और बात आप लोग अभी देख लेंगे, विभाग के रिजल्ट्स नहीं आए, लेकिन ये मेरी आपको गारंटी, आप देख लीजिएगा इंशाल्लाह, कि जिन्होंने इदारे में सालाना इम्तिहानात में मेहनत की, पूरे पेपर्स दिए, हाजिरी के साथ, पाबंदी के साथ, ज़ाब्ते के मुताबिक दिए, उनके विभाग के नतीजे आप देख लीजिएगा, और जो ऐसा ना कर सके उनके नतीजे आप देख लीजिएगा। तो दर्जा, मैंने बताया कि साल के दौरान में दर्जा राबिया के तालिब इल्म जुड़े थे, तो उन लोगों के जो है सालाना इम्तिहानात यहाँ पे नहीं थे, बल्कि जिस इदारे में उन्होंने अपना साल गुजारा है वहां पे उन्होंने फाइनल इम्तिहानात दिए थे। तो नतीजे उला और सानिया के होंगे। दर्जा उला में पहली पोजीशन हासिल करने वाले हमारे बहुत ही प्यारे साथी मुफ्ती फरकान साहब, अगर आप उनको शील्ड दें। वो काशा शोएब, अच्छा ये नतीजा अभी स्टूडेंट्स को पता नहीं है, अभी पहली दफा पता चल रहा।
اچھا، اور ایک اور چیز جو ہمارے اساتذہ انتظامات کر دیتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ہو جاتے ہیں کہ بالکل سیم نمبر پہ اکثر پوزیشن آ جاتی ہیں، بالکل سیم نمبر. تو ان کے بھی آئے ہیں 621. اللہ کی طرف سے انتظام ہوتا ہے، اساتذہ نہیں کرتے ایسا. 621 750 میں سے سیم نمبر ہمارے ایک اور اسٹوڈنٹ نے لیے ہیں، غلام حسین ان کا نام ہے، وہ عمان میں موجود ہے اور یقیناً ہمارے ساتھ آن لائن ہوں گے. انہوں نے بھی 750 میں سے 621 نمبر لیے ہیں. غلام حسین اس وقت عمان میں موجود ہیں اور جوائن نہیں کر سکے، ہمیں یہاں موجود تھے، وہ جا چکے ہیں وہاں پہ. سیکنڈ پوزیشن درجہ اولا میں حاصل کرنے والے طالب علم ہیں 80%، 600 750 میں سے. سات بہت محنت سے پڑھتے ہیں، حاضری کا اوارڈ بھی لے چکے ہیں ابھی آپ کے سامنے. اور اساتذہ کی بات توجہ سے سننا، ان کی بات کا جواب دینا، اور اکثر ایسا ہوتا ہے ہم کسی اور طالب علم سے پوچھتے ہیں اور یہ مسکرا رہے ہوتے ہیں، ان کو جواب معلوم ہوتے ہیں. اس طرح کے طالب علم ہیں، ہمیشہ محنت سے پڑھتے ہیں، بینک میں مینیجر ہیں ماشاء اللہ سے. تیسری پوزیشن، اچھا تیسری پوزیشن کی جو شیلڈ ہے نا، اس میں آپ کو کچھ فرق نظر آ رہا ہے. باقی جو شیلڈز ہیں وہ سائز میں بڑی ہیں، یہ شیلڈ چوڑا میں تھوڑی کم ہے، پتلی ہے، اسٹوڈنٹ بھی پتلا ہے. لیکن اس کی پتلا ہونے کی وجہ کوئی اور ہے، وہ یہ وجہ ہے کہ ہم نے یہ طے کیا تھا کہ جو ضابطے کے مطابق امتحان دے گا اور جو ضابطے اس کے مطابق نہ دے گا ان میں کچھ فرق کیا جائے. بات دراصل یہ ہے کہ کچھ اسٹوڈنٹس کے ظاہر ہے وہ یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہوتے ہیں اور اس طرح کی مصروفیات ہوتی ہیں، تو فائنل کلیش ہو جاتے ہیں. اور اس دفعہ دو اسٹوڈنٹس کے اولا میں ہوئے، وہ دونوں پوزیشن ہولڈر اسٹوڈنٹس تھے. تو ایک طرف یونیورسٹی کے ایگزام ہو اور ایک طرف مدرسے کے ایگزام ہو، یعنی ایک طرف دنیا کا معاملہ اور ایک طرف دین کا معاملہ ہو، تو ہمیشہ دین کو پیچھے کرنا چاہیے، دنیا کو آگے کر دینا چاہیے. ایسا نہیں ہے، دین کو آگے کرنا چاہیے. بات دراصل یہ ہے کہ دین میں نرمی ہے، دنیا میں سختی ہو سکتی، دین میں سختی کم ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے اجازت دی اسٹوڈنٹس کو کہ آپ کے یونیورسٹی کے ایگزام ہے وہاں پہ آپ فیل ہو جائیں گے تو آپ کے ابو ایسے ہی ہم کو یہاں سے نکال دیں گے آپ سب کو. تو آپ جو ہے وہ امتحانات دیں، یہ بعد میں دے دیے گا. تو یہ پوزیشن، تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے میرے اپنے بھائی ہیں. لاسٹ ٹائم ان کی پہلی پوزیشن آئی تھی عبداللہ. یہ ایک معاملہ چل رہا ہے لیکن درجہ ثانیہ پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علم آپ یہاں آ جائیں تاکہ اسٹوڈنٹس کے وہاں سے آئے نا. آپ نے ان کو پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے بہت ہی محنتی طالب علم، ہمیشہ پہلی پوزیشن درجہ ثانیہ میں لینے والے حافظ بلال احمد صاحب، ہمیشہ اپنے آپ کو آگے رکھتے ہیں، ہمیشہ وقت سے پہلے حاضر ہوتے ہیں، پابندی سے آتے ہیں. لاسٹ ایئر جو ہے انہوں نے حج بھی کیا ہے، 40 دن چھٹی بھی کی ہے، لیکن اس کے باوجود پہلی پوزیشن دی ہے الحمدللہ. ان کے نمبرز آئے ہیں 94% ہے، 561 آؤٹ آف 600. اور سیکنڈ پوزیشن جو باقی سب ساتھیوں نے چھوڑی ہے، انہوں نے اپنی محنت بھی کی اور باقی ساتھیوں نے ان کو اسپیس بھی دی. ہم امتحانات نہیں دیتے آپ پوزیشن لے لیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے بھائی. تو سیکنڈ پوزیشن درجہ ثانیہ میں پیاز احمد اوان مانسرا، ان کے رشتے دار ہیں مولانا نثار صاحب، ان سے گزارش کروں گا کہ آپ ان کی شیٹ ریسیو کریں. سیکنڈ پوزیشن انہوں نے ریسیو حاصل کی ہے 79% کے ساتھ، 473 آؤٹ آف 600. محنت ہمیشہ کرتے ہیں، پابندی ہمیشہ کرتے ہیں، وقت سے پہلے حاضر ہوتے ہیں. ان کی غالباً دوسری شیلڈ ہے یہ، تو تیسری بھی بنتی تھی لیکن وہ میں نے کاٹ دیا، اس سے زیادہ تو مشکل ہو جائے گا. اس کے بعد ہے بیسٹ پرفارمنس اسٹوڈنٹس. اس میں اسٹوڈنٹس کے لیے ایک نصیحت بھی ہے کہ یہ وہ طالب علم، یہ وہ ساتھی ہیں کہ جنہوں نے وقت سے پہلے حاضر ہو کے، اور سب سے جو اہم نقطہ ہے نا جو میرے اساتذہ نے مجھے سکھایا، میں اپنے ساتھیوں کو سکھانا چاہوں گا کہ ادب ہو ہر چیز کا، اسٹوڈنٹس کا، ساتھیوں کا، ٹیچرز کا، جگہ کا. اور ایک ادب جو سب سے اہم وہ یہ کہ آپ کی حاضری بھرپور ہو. تو اس کا خیال رکھنے والے ساتھی ہیں ہمارے، اور وہ ساتھی ہیں جن کو ایک انعام دیا جائے گا، سید طیب شاہ. ابھی بھی آپ دیکھیں انتہائی ادب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ سب سے پہلے آنے والے بھی یہی تھے، ہمیشہ محنت کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں. یہ ہمارے ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت خوشی ہوئی آپ کے آنے سے. بس تو 2-3 انعامات ہیں آپ کے ذمہ. ایک اور اوارڈ بیسٹ پرفارمنس اسٹوڈنٹس، شاید سن رہے ہو، ان کی پوزیشن رک گئی. اور کیوں پوزیشن رکی یہ بھی بتا دیتا ہوں. 79% لا چکے ہیں یہ درجہ اولا میں، 2 پیپر نہ دینے کے بعد، 2 پیپر میں 0 نمبر لینے کے بعد 79%. بیسٹ پرفارمنس اسٹوڈنٹس ہیں، ہمیشہ کلاس میں پابندی سے حاضر ہوتے ہیں. ان کا نام ہے سہیب حمید زبیری، یہ ملیشیا سے پڑھتے ہیں. تو ان کی شیلڈ جو ہے یہیں پہ رکھ دیتے ہیں انشاءاللہ.
اس کے علاوہ دو انعامات ہیں جو ٹیچرز کے لیے، ٹیچرز کی اٹینڈنس کے 100% حاضری کے۔ پہلے ساتھی جو ہیں ان کو پیلیا ہو گیا تھا اور کافی سیریس ان کی صورتحال ہے، تو مفتی انس صاحب ہیں جن کی 100% حاضری رہی ہے، ان کی جگہ میں مفتی عبداللہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ چیز ریسیو کر لیں۔ ٹیچرز اٹینڈنس میں دوسرے جو ٹیچر ہیں ہمارے، ان کی بھی 100% حاضری، اور سب کے محبوب استاد، سب کے پسندیدہ استاد، سب کے فیوریٹ استاد، سب سے زیادہ محنت کرنے والے استاد، 100% حاضری، مولانا عدنان صاحب۔ یہ وہ ٹیچر ہیں، ایک وہ بندہ ہوتا ہے کہ جن سے کچھ کہیں وہ کبھی نہ کہیں، ایک وہ بندہ ہوتا ہے جن سے آپ کبھی کچھ کہیں وہ نہ کہیں، یہ وہ ٹیچر نہیں ہے۔ یہ وہ ٹیچر ہیں کہ ان سے کچھ کہیں اس کے علاوہ اپنے طور پہ بھی خوب سے خوب ایفرٹ کرتے ہیں ادارے کی جان میں، بیک بون ادارے کی اور اگر کوئی اسٹوڈنٹ گڑبڑ کرے تو وہ کیس ان کے پاس جاتا ہے اس کا انعام کیا آئے گا اس کی اناؤنسمنٹ کروں گا میں، اس پہ انعام ہے حضرت، انشاءاللہ ضرور ملے گا۔ اچھا ایک انعام اور ہے، لیکن رات کو 12 بجے فون کیا کہ بھائی آرام فون اٹھایا تھا، میں تو پڑھنے آیا تھا، کہہ رہے ہیں ہمارے پاس کیا مجھے بھی اور کام الحمدللہ ساری باتیں انشاءاللہ کے انعام میں۔ ایک اور ٹیچر بھی ہمارے ایسے ہی ہیں، 2 سال سے ہمارے ساتھ ہیں، بہت محنت سے پڑھاتے ہیں، کبھی انہوں نے نہ نہیں کہا، کوئی بھی کام ان کو کہا گیا اور نہ نہیں کہا، ٹھیک ہے نا، شرعی طور پہ جائز کام ہوگا ظاہر ہے، تو خدمت وغیرہ کا جو کام ہوتا ہے وہ ان سے تو خدمت کے جو بھی ہو، ادارے کا کوئی بھی کام ہو، کبھی انہوں نے آگے سے یہ نہیں پوچھا یار یہ کیوں نہیں، یہ کیوں نہیں، اس طرح کر کے نہیں کہا۔ ہاں اگر شرعی طور پہ کوئی نکتہ ہو تو ظاہر ہے سامنے لے کے آتے ہیں، ان کو بیسٹ پرفارمنس ایوارڈ۔ اچھا ایک انعام ہوا تھا ہمارے پاس ٹیچر آف دا ایئر، تو ہمارا مشورہ ہوا تھا اس بارے میں، تو میں نے کہا کہ استاد جی کوئی ایسا سسٹم بنائیں کہ یار ایک ٹیچر کو ٹیچر آف دا ایئر ملے نا تو وہ پھر اگلے 3 سال بعد سے پہلے نہ مل سکے تاکہ دوسروں کو موقع ملے، تو استاد جی نے کہا نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو پھر ان کی اپنی پرفارمنس بھی متاثر ہوگی اور سسٹم بھی متاثر ہوگا، تو استاد جی کی رائے کا 100% احترام اور واقعی معقول رائے تھی، لیکن چونکہ ڈیزرونگ ہے دوسرے ٹیچر بھی تو ان کو بیسٹ پرفارمنس کا اوارڈ دیا گیا، مفتی مفتی صاحب تشریف لائیں، دارالعلوم سے انہوں نے تخصص کیا ہے، بیسٹ پرفارمنس اوارڈ ان کو دیا جاتا ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ہاں آپ کی ماشاء اللہ سبحان اللہ مسنگ ہے، مسکراہٹیں بہت ہیں ماشاء اللہ۔ اسٹوڈنٹ آف دا ایئر یہ لاسٹ ایئر بھی انہیں کو ملا تھا اور اس سال بھی انہیں کو مل رہا ہے، بہت محنت کرتے ہیں، ابھی بھی ساتھ کریں گے، بلال بھائی بہت مبارک ہو آپ کو، ہمیشہ محنت کرتے ہیں، اللہ پاک برکتیں دے۔ اس کے بعد وہ انعام ہے جو ٹیچر آف دا ایئر کا دیا جائے گا، مختصراً بتا رہا ہوں، زیادہ تفصیلات بتاؤں گا تو شاید آپ لوگ بور ہو جائیں گے، ٹائم ختم ہو جائے گا، کہ ابھی جیسے وفاق کے امتحانات ہمارے ہوئے ہیں، تو وفاق کے امتحانات میں صبح کے 10 بجے، دوپہر کے بعد، عصر کے بعد، عشاء کے بعد جو کلاس ہو، چاہے وہ رابعہ ہو ثانیہ ہو، سب کو بلا کے کھینچ کھینچ کے بلاتے تھے، جو نہ آ رہا ہو اس کو پھر ڈانٹ کے بھی بلاتے تھے، سب کو تیاریاں کروائی ہیں وفاق کے امتحانات کی، یہاں کروائی، اپنی مسجد میں کروائی، بیمار ہو تو پھر آن لائن بھی کرائی ہے، خوب محنت کی سب طلبا پہ، اور اگر یہ کہا جائے کہ اسٹوڈنٹس نے اس سال جو پڑھا ہے اس کا 50% کریڈٹ دیا جا سکتا ہے تو بالکل دیا جا سکتا ہے، سارے مضامین پڑھائے ہیں الحمدللہ، سارے مضامین، اور پکڑ پکڑ کے پڑھائے ہیں الحمدللہ، خوب تیاری کی۔ ٹیچر آف دا ایئر آپ دونوں حضرات سے گزارش کروں گا کہ آپ مل کے دیں ان کو، مولانا عدنان صاحب ماشاء اللہ کہتے ہیں سب کی طرف دیکھیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ جزاکم اللہ۔ ہمارے آج کے جو مہمان ہیں ظاہر ہے کہ ہمارے استاد محترم اور بہت شفقت فرمائی اور سیشن کنڈکٹ کیا، آپ کے بہت سارے مسائل کو حل کیا، بہت سارے سوالات کو حل کیا، ان کے لیے بھی یقینی طور پر انعام بنتا ہے کہ انہوں نے اپنی مصروفیت میں سے وقت نکالا، حج کے ٹرینر ہیں، منسٹری آف ریلیجیس افیئرز نے ان کو باقاعدہ بلایا ہے کہ آپ جو ہے حجاج کی ٹریننگ کریں اور ان کو حج کے لیے پریپیئر کریں، اس سیشنز کی بھی کلپس ہمارے پاس آتی ہیں الحمدللہ، وہی جو شیر انداز آج آپ نے دیکھا اسی انداز سے سب کی ذہن سازی بھی ہوتی ہے، مسائل کا حل بھی ہوتا ہے، سوال کے جوابات بھی ملتے ہیں، اللہ پاک برکتیں دیں، ان کے لیے بھی انعام ہے۔ میں اپنے چچا سے گزارش کروں گا کہ آپ ان کو انعام دیں۔ مفتی فرقان صاحب بہت شکریہ آپ کے تشریف لانے کا، بہت شکریہ۔
آخر میں استاد محترم سے گزارش کروں گا کہ کچھ نصیحت فرما دیں، کچھ ہمارے لیے اخلاص کی باتیں فرما دیں، اس کے بعد انشاءاللہ استاد جی.